اللہ सुबहानहू व तआला के पाक नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में सिलसिला आलिया चिश्तिया के अजीम रूहानी हज़रत मुमशाद दिनवरी रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मनाक़िब पेश करने की सादत हासिल कर रहा हूँ। अल्लाह ताला दर्जा कबूलियत से सरफराज फरमाए। नाज़रीन इकराम, हज़रत मुमशाद रहमतुल्लाह अलैह अपने ज़ुहद व तक़वा के एतबार से अदीमुल मिसाल थे और कसीर मशाइख की फैज़ सोहबत हासिल करने की वजह से अवाम आपको कदर की निगाह से देखते थे। आप हमा वक्त अपनी खानकाह का दरवाज़ा बंद रखते थे और किसी को अंदर दाखिले की इजाज़त नहीं थी, और अगर कोई दरवाज़े पर दस्तक देता तो पहले आप ये दरियाफ़्त फरमाते कि तुम मुसाफिर हो या मुकीम हो। अगर कोई कहता कि मैं मुसाफिर हूँ तो दरवाज़ा खोल देते, और जब तक वो आपके पास क़याम करता आप निहायत खातिर व मदारत से पेश आते। लेकिन अगर कोई मकामी शख्स आता तो ये कहकर वापस कर देते कि चूँकि तुम्हारे क़याम से मेरे कल्ब में तुम्हारी जानिब रग़बत पैदा हो जाएगी और तुम्हारी वापसी के बाद मेरे लिए तुम्हारी जुदाई नाकाबिले बर्दाश्त हो जाएगी। किसी ने आपसे दुआ करने की दरख्वास्त की तो फरमाया कि बारगाहे खुदावंदी में पहुंचकर वहाँ मेरी दुआ करने की हाजत नहीं रहेगी। और जब उसने पूछा कि मुझे तो बारगाहे खुदावंदी का इल्म नहीं, लिहाजा आप वहीं भेजना पसंद करते हैं, तो फिर मुझे उसका पता और मकाम बता दीजिए। आपने जवाब दिया कि बारगाहे इलाही वहीं है जहाँ तुम्हारा वजूद बाकी ना रहे। ये सुनकर वो शख्स गोशा नशीनी इख्तियार करके याद इलाही में मशगूल हो गया और अल्लाह ताला ने उसको अपने करम से सआदत की दौलत से माला माल कर दिया। फिर एक मर्तबा ऐसा सैलाब आया कि आबादी के तमाम मकानात गर्क होने लगे, लेकिन आपकी खानकाह बुलंदी पर थी, इसलिए तमाम लोग पनाह लेने उसी तरफ चल दिए। इसी दौरान आपने उसी गोशा नशीनी इख्तियार करने वाले शख्स को देखा कि पानी के ऊपर मुसल्ला बिछाए चला आ रहा है, और जब आपने उससे दरियाफ्त किया कि आजकल तुम किस मकाम पर हो, तो उसने जवाब दिया कि ये सब कुछ तो आप ही के फैज़ का करिश्मा है, क्योंकि खुदा ने मुझको आपकी दुआ से ही माँ सिवा अल्लाह से मुस्तगने कर दिया, जैसा कि आपके सामने है। आपने फरमाया कि आज से ये अंदाज़ा हो गया कि फ़कीर के लिए जिदोजहद भी ज़रूरी है। फिर इसके बाद आपने किसी दरवेश के साथ मजाक नहीं किया। आप फरमाया करते थे कि एक मर्तबा किसी दरवेश ने मुझसे दरख्वास्त की कि अगर इजाज़त दें तो मैं आपके लिए हलवा तैयार कर दूं। ये सुनकर मेरी ज़ुबान से बेसाख्ता निकल गया कि इरादत और हलवे का क्या ताल्लुक़, और यही कहते कहते एक जंगल में पहुंचकर इंतकाल कर गया। और जब इस वाक़या का आपको इल्म हुआ तो आपने बहुत तौबा की। फरमाया कि एक मर्तबा कुछ मकरूज़ हो गया जिसकी वजह से परेशान था कि रात को ख्वाब में किसी कहने वाले की ये आवाज़ सुनी कि ए कंजूस, तेरा कर्ज हम अदा कर देंगे, ज़रा कर्ज की वजह से इस कदर परेशान है, ज़रूरत के वक्त तेरा काम कर्ज लेना है और हमारा ज़िम्मा इसकी अदायगी है। इसके बाद से फिर कभी मैंने अपने कर्ज खाहों से कोई हिसाब तलब नहीं किया, बल्कि जो हिसाब वो बता देते मैं अदा कर देता। आपके अक़वाल ज़र्री लामहदूद हैं जिनको यकजा करना बहुत दुश्वार था। आपने फरमाया कि बुतों की भी मुख्तलिफ़ किस्में हैं। बाज़ लोग नफ्स को बुत बनाकर उसकी परस्तिश करते हैं, और बाज़ दौलत को बुत बनाकर उसके पुजारी बने हुए हैं। बाज़ सनत व तिजारत को बुत समझकर उसकी परस्तिश में गिरफ्तार हैं। बाज़ सौम सलात ज़कात को बुत तसव्वुर करके उसके पुजारी बने हुए हैं। इस वजह से ये अंदाज़ा होता है कि पूरी मखलूक किसी न किसी शय की परस्तिश में गिरफ्तार है और किसी को भी परस्तिश से मफ़र नहीं। अलबत्ता उस शख्स को किसी शय का परस्तार नहीं कहा जा सकता जो अपने नफ्स की नेकी व बदी पर नफ्स की मुवाफ़क़त नहीं करता, बल्कि हमेशा नफ्स को हदफ़े मलामत बनाए रहता है। फरमाया कि मुरीद के लिए मुर्शिद की खिदमत और अपने भाइयों का अदब ज़रूरी है,
اور تمام خواہشات نفس سے کنارہ کش ہو کر اتباع سنت لازمی ہے۔ فرمایا کہ میں نے اس وقت تک کسی بزرگ سے ملاقات نہیں کی جب تک اپنے تمام علوم و حالات کو ترک نہیں کر دیا، اور جب ان چیزوں سے دستبردار ہو کر کسی بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوا تو اس کے اقوال کو غور سے سننے کے بعد ان کی برکتوں سے فیوز حاصل کیے۔ اسی کے صلہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے ان مراتب سے سرفراز فرمایا کہ اگر کوئی ادنا سی قدر و خودی کے ساتھ بزرگوں سے ملتا ہے تو اس کے لیے بزرگوں کے اقوال و صحبت سب بے سود ہیں۔ فرمایا کہ اہل خیر کی صحبت سے قلب میں صلح و خیر پیدا ہوتی ہے، اور اہل شر کی صحبت قلب کو فتنہ و فساد کی جانب مائل کر دیتی ہے۔ فرمایا کہ علائق کے 3 اسباب ہیں۔ اول، ان اشیاء کی جانب رغبت جن کو ممنوع قرار دیا گیا ہے، یعنی انسان اسی شے کی حرص کرتا ہے جس سے ان کو منع کیا جائے ظاہر ہوتا ہے۔ دوم، گزشتہ لوگوں کے حالات پر غور کرنا۔ سوم، فراغت کو زائل کر دینا۔ فرمایا کہ انسان کے لیے وہ وقت بہترین ہوتا ہے جس میں وہ مخلوق سے کنارہ کش ہو کر خالق سے نزدیک تر ہو جاتا ہے، اور جو اشیاء اہل دنیا کے نزدیک پسندیدہ ہیں وہ اشیاء ہرگز پسندیدگی کے قابل نہیں ہیں۔ فرمایا اگر کوئی معتقدین و متاخرین کے اعمال و حکمت کو مجتمع کر کے ولی سادات ہونے کا دعوے دار ہو تو اس کو کسی طرح بھی عارفین کا مقام حاصل نہیں ہو سکتا، کیونکہ معرفت کا خلاصہ یہ ہے کہ بندہ خلوص قلب سے اللہ اللہ کہنے کا ساتھ فکر و احتیاج اختیار کر لے۔ فرمایا کہ معرفت کی 3 قسمیں ہیں۔ اول، تمام امور میں غور کرنا کہ ان کو کس انداز سے قائم کیا گیا ہے۔ دوم، مقدرات کے سلسلہ میں یہ غور کرنا کہ ان کو کس طرح مقدر کیا گیا ہے۔ سوم، مخلوق کے بارے میں یہ غور کرنا کہ ان کی تخلیق کس طرح عمل میں آئی۔ فرمایا کہ جمع کا مفہوم یہ ہے کہ جس کو توحید میں جمع کیا گیا، اور تفرقہ اس کو کہتے ہیں جس کو شریعت نے متفرق کر دیا ہے۔ فرمایا کہ خدا کا راستہ بہت دور ہے اور صبر کرنا دشوار، یعنی حصول کے ساتھ حکمت کو حاصل کیا ہے، اور انبیاء کرام کی ارواح کشف و مشاہدے کے عالم میں ہیں، اور صدیقین کی ارواح قربت و اطلاع میں ہیں۔ فرمایا کہ تصوف اختیار و عدم اختیار کے اظہار کا نام ہے، اور لغو چیزوں کو ترک کر دینے کا نام تصوف ہے۔ فرمایا کہ جس شے پر نفس و قلب راغب ہوا اس کو ترک کر دینا توکل ہے۔ فرمایا کہ حالت بھوک میں نماز پڑھنا اور جب طاقت نہ رہے تو سو جانے کا نام فقر ہے، کیونکہ 3 چیزوں سے اللہ تعالیٰ کبھی درویش کو خالی نہیں رکھتا، یا تو قوت عطا کر دیتا ہے یا موت سے ہمکنار کر دیتا ہے تاکہ ہر شے سے چھٹکارا حاصل ہو جائے۔ انتقال کے وقت جب لوگوں نے مزاج پرسی کی تو فرمایا کہ تم مجھ سے کچھ پوچھ رہے ہو؟ پھر لوگوں نے عرض کیا کہ لا الہ الا اللہ کہیے، تو آپ نے دیوار کی جانب رخ پھیر کر فرمایا کہ میں تو سر تا پا تیرے اندر فنا ہو چکا ہوں، اور کیا تجھ کو دوست رکھنے والوں کا یہی معاوضہ ہوتا ہے؟ پھر فرمایا کہ 30 سال سے میرے سامنے جنت پیش کی جاتی رہی، لیکن میں نے اس کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا، اور 3 سال سے میں نے اپنے قلب کو گم کر دیا ہے، لیکن آج